ईरान के साथ मुज़ाकरात से अभी मुत्तमिन नहीं, लेकिन हो जाएंगे। अमरीकी सदर का काबीना इजलास से खिताब, कहा कि रियासती सरपरस्ती में दहशतगर्दी करने वाला ईरान जोहरी हथियार नहीं रख सकता। मेरे ख्याल में ईरान मुआहदा करना चाहता है, अपना हुर्मुज़ पर किसी का कंट्रोल नहीं होगा। अमरीकी टीवी से गुफ्तगू में सदर ट्रंप का कहना था कि अफसुदा यूरेनियम से दस्तबरदार होने के बदले ईरान पर पाबंदियां नरम नहीं की जाएंगी। हमने ईरान के खिलाफ कार्रवाई पाकिस्तान की दरख्वास्त पर रोकी। ईरान के पास दूसरा कोई रास्ता नहीं, मुआहदा होगा या फिर हमें काम मुकम्मल करना होगा। सदर ट्रंप की एक बार फिर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद मुनीर की तारीफ, कहा दोनों बेहतरीन शख्सियात हैं। वज़ीर-ए-आज़म अमरीका और ईरान के दरमियान जल्द मुआहदे के लिए पुरुमीद डील ईरानी कौम के वक़ार और इज़्ज़त नफ्स के मुताबिक होगी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ईरानी सदर से टेलीफोनिक गुफ्तगू। मसूद पेज़ेश्कियान का वज़ीर-ए-आज़म को फ़ोन। दोनों रहनुमाओं ने एक दूसरे को ईद की मुबारकबाद दी। ईरानी सदर ने ख़ित्ते में क़याम अमन की कोशिशों में पाकिस्तान के हम किरदार पर वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल का शुक्रिया अदा किया। वज़ीर-ए-आज़म ने अपनी टीम के लिए नेक जज्बात पर शुक्रिया अदा किया। कहा फील्ड मार्शल सैयद मुनीर ने ख़ित्ते में अमन के क़याम के लिए बेमिसाल और अनथक कोशिशें की। अमन मुआहदे से ईरान की हकीकी मुआशी सलाहियतों को फ़रोग़ मिलेगा और पूरा ख़ित्ता मुस्तफ़ीद होगा। बरादर हमसाया मुल्क की हैसियत से पाकिस्तान हमेशा ईरान के साथ खड़ा रहेगा। दोनों रहनुमाओं का एक दूसरे के साथ करीबी राब्ते में रहने पर इत्तेफाक। गुफ्तगू तकरीबन 30 मिनट जारी रही। ईरानी सरकारी मीडिया तेहरान वाशिंगटन मुआहदे की तफसीलात सामने ले आया। ईरानी मीडिया के मुताबिक मुजफ्फरा मुफाहमती याददाश्त के तहत अमरीका ईरान की बहरी नाकाबंदी ख़त्म करेगा। ईरान एक माह में अपना हुर्मुज़ में मामूल के मुताबिक तिजारती जहाज़ों की आमदरफ्त बहाल करेगा। मुजफ्फरा मुआहदे में फ़ौजी बहरी जहाज़ शामिल नहीं होंगे। ओमान के ताउन से अपना हुर्मुज़ में रूट्स का इंतज़ाम ईरान करेगा। हतमी मुआहदा 60 रोज़ा मुद्दत के अंदर तय पाएगा, जिसकी मंजूरी यूएन सलामती काउंसिल से ली जाएगी। व्हाइट हाउस ने ईरानी सरकारी मीडिया की खबरों की तरदीद कर दी। कहा कि मुआहदे से मुतालिक खबरें दुरुस्त नहीं। ईरानी सरकारी मीडिया की जारी करदा तफसीलात मन घड़त हैं। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा की ईरान के साथ मुआहदे के हवाले से तस्दीक। मार्को रूबियो ने कहा कि ईरान के साथ डील से मुतालिक कुछ पेशरफ्त हुई। चंद घंटों में सूरत हाल वाज़ेह हो जाएगी। चाहते हैं मुआहदा तय पा जाए। अगर सफारतकारी कामयाब न हुई तो दीगर ऑप्शंस भी मौजूद हैं। अमरीकी सदर ट्रंप के दबाव में आकर ईरान अपनी रेड लाइन से पीछे नहीं हटेगा। ईरानी पार्लियामेंट की नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के सरबराह इब्राहिम अजीज़ी का सोशल मीडिया पर बयान। कहा ईरान को यूरेनियम अफसूदगी और उसकी मलकियत का हक हासिल है। पासदारान इनकलाब नेवी के सियासी अमूर के नायब सरबराह मोहम्मद अकबर ज़ादा का कहना है कि अमरीका ईरान के साथ मुआहदे के लिए मिन्नत समाजत कर रहा है। इलाकाई ममालिक और आलमी ताकतें जान गई अमरीका अब अपने इत्तेहादियों को सिक्योरिटी फराहम करने की सलाहियत नहीं रखता। अमरीका ने गलत अंदाज़ा लगाया था कि वो ईरान की ताकत महदूद कर सकता है। हमला किया गया तो ईरान का जवाब पहले से कहीं ज़्यादा सख्त होगा। ईरान का साहली इलाका जारा कुव्वतों के लिए कब्रिस्तान बना दिया जाएगा। दुश्मन की कमजोरी के बाइस जंग का इम्कान कम है। ईरानी स्पीकर बाकर कालिबाफ का इस्लामी ममालिक से इत्तेहाद बढ़ाने पर जोर। कहा मुस्लिम ममालिक में मजबूत इत्तेहाद बहरानों के हल में किरदार अदा कर सकता है। ईरानी अवाम ने 40 रोज़ा जंग में दुश्मन को शिकस्त दी। दुश्मन के खिलाफ इत्तेहाद उम्मत मुस्लिमा का इत्तेहाद कामयाबी की कुंजी है। इस्लामी ममालिक को आपस में ज़्यादा इत्तेहाद और ताउन करना चाहिए। अमरीका ईरान मुआहदे का इम्कान। आलमी मार्केट में तेल की कीमतों में कमी। अमरीकी खाम तेल 4% कमी से $90 फी बैरल से नीचे आ गया। बरतानवी खाम तेल की कीमत में भी 5% कमी $95 फी बैरल का हो गया। फील्ड मार्शल सैयद मुनीर, एयर चीफ, नेवल चीफ की कौम को यौम तकबीर पर मुबारकबाद।
ISPR کے مطابق 28 مئی پاکستان کی ایٹمی قوت بننے کا تاریخی دن ہے۔ پاکستان کی دفاعی صلاحیت قومی امانت کی ضامن ہے۔ یوم تکبیر تاریخی کارنامے کی یاد دلاتا ہے۔ پاکستان ایٹمی طاقت بن کر ابھرا۔ پاکستان نے جنوبی ایشیا میں اسٹریٹجک توازن بحال کیا۔ عظیم سنگ میل قومی اتحاد، استقامت اور ملکی خود مختاری کی علامت ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف کے سیاسی اور عسکری قیادت سے رابطے، عید الاضحیٰ کی مبارکباد دی۔ وزیراعظم کا فیلڈ مارشل سید عاصم منیر سے ٹیلی فونک رابطہ، عید کی مبارکباد دی۔ وزیراعظم نے ایئر چیف اور نیول چیف کو بھی ٹیلی فون پر عید کی مبارکباد دی۔ وزیراعظم نے مسلح افواج کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں، قومی سلامتی کے لیے ان کی خدمات اور قربانیوں کو خراج تحسین پیش کیا۔ کہا، قوم کو اپنی بہادر افواج پر فخر ہے۔ چیف آف ڈیفنس فورسز اور سروسز چیف نے وزیراعظم کا شکریہ ادا کیا۔ عسکری قیادت نے اس عزم کا اعادہ کیا۔ افواج پاکستان وطن کے دفاع و سلامتی کے لیے ہر وقت تیار ہیں۔ وزیراعظم کا صدر آصف علی زرداری کو ٹیلی فون عید کی مبارکباد دی۔ وزیراعظم کا اسپیکر قومی اسمبلی پنجاب بلوچستان KP کے گورنرز کو بھی فون۔ پنجاب سندھ بلوچستان گلگت بلتستان کے وزرائے اعلیٰ کو بھی عید کی مبارکباد دی۔ ملک کی مجموعی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ وزیراعظم نے وفاق اور صوبوں کے درمیان مؤثر روابط اور تعاون کی اہمیت پر زور دیا۔ کہا، وفاقی حکومت عوام کو زیادہ سے زیادہ ریلیف فراہم کرنے کے لیے ہر ممکن اقدامات جاری رکھے گی۔ وزیراعظم نے سیاسی پارٹیوں کے قائدین کو بھی ٹیلی فون پر عید کی مبارکباد دی۔ بلاول بھٹو، مولانا فضل الرحمان، حافظ الرحمان، شاہ وحش نورانی کو ٹیلی فون، عید کی مبارکباد۔ وزیراعظم شہباز شریف اور ملیشیا کے وزیراعظم کا ٹیلی فونک رابطہ۔ وزیراعظم کی ملیشیا کی قیادت اور عوام کو عید الاضحیٰ کی مبارکباد۔ انور ابراہیم کی شہباز شریف اور پاکستانی عوام کو عید کی مبارکباد۔ ملیشیا کے وزیراعظم کا فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار۔ انور ابراہیم کی خطے میں امن کے لیے پاکستان کے کردار کی تعریف۔ کہا کہ دعا گو ہیں اللہ تعالیٰ وزیراعظم پاکستان اور ان کی ٹیم کو مزید کامیابیاں عطا فرمائے۔ پاکستان کا امن اقدام قائد اعظم کے ویژن اور نظریے کے عین مطابق ہے۔ انور ابراہیم کا سابق وزیراعظم نواز شریف کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار۔ وزیراعظم کا امن اقدام کی حمایت پر ملیشین ہم منصب سے اظہار تشکر۔ کہا کہ امن کوششوں میں ملیشیا سمیت برادر ملکوں کے تعاون نے اہم کردار ادا کیا۔ فیلڈ مارشل کی انتھک کوششوں اور نائب وزیراعظم کے فعال کردار کے باعث کامیابی ملی۔ وزیراعظم کا کویت کے ولی عہد سے ٹیلی فونک رابطہ، عید کی مبارکباد کا تبادلہ۔ وزیراعظم نے ایکس پر بیان میں کہا ہے، شیخ صباح الخالد الصباح سے نہایت خوشگوار گفتگو ہوئی۔ خطے کی موجودہ صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ پائیدار امن و استحکام کے لیے مذاکرات، سفارتکاری، اجتماعی کوششوں کی اہمیت پر زور دیا۔ پاکستان کی مخلصانہ امن کوششوں کے لیے کویتی قیادت کی مستقل حمایت پر شکریہ ادا کیا۔ بڑی عید پر بڑی گرمی، ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم شدید گرم رہا۔ جیکب آباد میں سب سے زیادہ گرمی پڑی، پارہ 49 ڈگری کو چھو گیا۔ دادو تربت، سکرن، شہید بے نظیر آباد، بہاول نگر، بکھر میں 48 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ سپی، نوکنڈی 47، سکھر نواب شاہ میں 46 ڈگری رہا۔ ملتان DG خان 45، بہاولپور ساہیوال DI خان میں 44 ڈگری رہا۔ لاہور جہلم گوادر میں 42، اسلام آباد 40، پشاور 38، مظفر آباد میں 35 ڈگری رہا۔ آج بھی موسم شدید گرم رہنے کی پیشگوئی، درجہ حرارت معمول سے 4 سے 6 ڈگری رہنے کا امکان ہے۔ 47 سے 50 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچ سکتا ہے۔ غزہ میں عید پر بھی صہیونی دہشت گردی جاری، جنگ بندی کے باوجود فلسطینیوں پر بمباری۔ غزہ شہر پر اسرائیلی حملے میں 7 فلسطینی شہید، 15 زخمی۔ فلسطینی ہلال احمر سوسائٹی کے مطابق اسرائیل فوج نے وسطی غزہ میں گھر پر فضائی حملہ کیا۔ اسرائیل کے فضائی حملے میں حماس کے عسکری ونگ القسام بریگیڈ کے نئے کمانڈر محمد عودہ شہید ہو گئے۔ حماس نے بھی تصدیق کر دی۔ فلسطین کی مزاحمتی تنظیم کے مطابق محمد عودہ اہلیہ اور 2 بیٹوں سمیت غزہ میں اسرائیل کے فضائی حملے میں شہید ہوئے۔